बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज काफ़ी दिनों के बाद एक मरतबा फिर आपके साथ मुलाकात हुआ चाहती है, और आज फिर काफ़ी दिनों के बाद, बल्कि एक लंबे अरसे के बाद, लाहौर में मैं अपने बड़े भाई, अपने बड़े मोहसन और मैं ये कहूँ कि लिया की सबसे ज़्यादा खिदमत करने वाले एक अजीम शख्स, साबिक डीसीओ लिया और साबिक कमिश्नर डेरा गाज़ी ख़ान राना गुलजार अहमद साहब के पास उनके दफ़्तर में मौजूद हूँ। हम जब भी लाहौर आए हैं, उनकी मोहब्बतें हमें ऐसे मिली हैं जैसे बचपन में हमें अपने वालिदैन से मोहब्बतें मिला करती थीं, और एक अच्छा दोस्त और बड़ा भाई होने का ये उनका सबूत है कि उन्होंने हमेशा अपनी तमाम तर मसरूफ़ियत के बावजूद हमें यहाँ पर वेलकम कहा, और हमें ऐसी उन्होंने खिदमात फ़राहम की और ऐसी सर्विसेज दी कि हम जब भी आते हैं तो आंखें बंद करके आपके दरवाज़े पे चले आते हैं और यहीं से फैज़ याब हो के हम वापस जाते हैं। राना साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम आज अस्सलाम रवा साहब, बड़ी मेहरबानी। ये तो मैं समझता हूँ कि आपकी बड़ी मोहब्बत है और मुझे बड़ी खुशी होती है जब मेरे दोस्त इतना सफ़र करके इस शहर में आते हैं और मुझे मौका बख्शते हैं मुलाकात का और तबादला ख़्याल का। बहुत सारी चीज़ों से अवेयरनेस आती है और बहुत सारी चीज़ें आपसे शेयर की जाती हैं, आपसे सुनी जाती हैं, आपको बताई जाती हैं, तो एक यादें ताज़ा हो जाती हैं। और ये अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी काम तो अल्लाह ताला ने करने होते हैं, बंदे की एक एफ़र्ट होती है और नेक नीयती होती है। तो ये अल्लाह का शुक्र है, जब किसी काम को करना चाहते हैं तो अल्लाह ताला मेहरबानी कर देता है, वो हो जाते हैं। तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ। आप हमेशा जब भी लाहौर आते हैं मुझे टाइम देते हैं और मुलाकात करते हैं। अल्लाह आप सबको सलामत रखें। बहुत शुक्रिया आपका। राना साहब, बंदा जहाँ पे ज़िंदगी के खसूसन सर्विस के बड़े तवील दिन गुजारता है, उनमें से लिया भी एक है, और आपने अल्हम्दुलिल्लाह लिया में बहुत अच्छा बड़ा खूबसूरत वक्त गुजारा है। आप उस वक्त को और लिया के लोगों को किस तरह याद करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक जो अल्लाह ताला ने मुझे एक बड़ा कोई काम मेरे ज़ुम्मे लगाए थे, तो अल्लाह ताला ने उसके पूरा करने के लिए भेजा था, और मैं आज भी उन पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ और फ़ख्र महसूस करता हूँ। मैंने स्पेशली एजुकेशन सेक्टर में अल्लाह ने मुझे तौफ़ीक दी कि मेरा ज़िला 33 नंबर पे था और मैं उसको 3 नंबर पे लेके आया, और मुझे दोनों दफ़ा बाकायदा ऑनरेरिया गवर्नमेंट की तरफ से 4 तनख्वाहें दी गई, और मैं जो हेल्थ था मेरा 28 नंबर पे था, उसको नंबर 1 पे लेके आया। तो इस तरह जहाँ तक पब्लिक का तल्लुक़ है, मेरी आपको पता ही है कि सबके साथ एक बड़ी अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप थी, पॉलिटिशियंस के साथ भी, पब्लिक के साथ भी। मोटो मेरा यही था कि मेरिट पे काम करना है, कोई जो भी हो, लेकिन इखलाक सबसे अच्छा रखना है, कंडक्ट अच्छा रखना है, लेकिन इंसाफ और मेरिट को मैंने कभी हाथ से नहीं अल्हम्दुलिल्लाह जाने दिया। तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि ये लिया में मेरा बहुत अच्छा वक्त गुज़रा, और आज भी मैं मशकूर हूँ लिया के लोगों का कि मुझसे राब्ते में रहते हैं, टेलीफोनिकली रहते हैं। कोई ईद, कोई दूसरा मौका आता है, स्पेशली ईद ग्रीटिंग्स शेयर करते हैं, टेलीफोन आते हैं, लाहौर आते हैं, मुझे मिलते हैं। तो इसलिए लिया के लोगों से मैं बड़ा प्यार करता हूँ, क्योंकि वो मुझसे बड़ा प्यार करते हैं। तो मेरी दुआएं उनके लिए रहती हैं। तमाम इशूज़ पे अभी आपने देखा कि मुझे थोड़ा सैलाब का पता चला, मैंने आपको फ़ोन किया, तमाम हाल अहवाल आपने बताया कि अल्लाह का शुक्र है, खैरियत है। तो इसलिए वेल विशर भी हूँ लिया का, और दुआएं भी रहती हैं, और अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखें, हमेशा अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखें। आपने अपने सर्विस के दौरान लिया में एक बड़ी फ्लड फाइटिंग की थी, और अब जो सुना है लाहौर में बारिश आई है, उसने भी 30 साल का रिकॉर्ड तोड़ा है। यहाँ पर भी आपको फ्लड फाइटिंग करनी पड़ गई। तो रन साहब, आपने अपनी सर्विस के बाद जिस शोबे को आपने ज्वाइन किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह आपने कामयाबी पे कामयाबी और एक के ऊपर दूसरा केस विन करके आपने एक सीरीज़ चलाई है, आप इस लाइफ को और उस लाइफ को कैसे देखते हैं? ये ज़िंदगी के फ़ेज़ हैं। अल्लाह ताला ने हर बंदे को एक मौका दिया होता है कि किस वक्त पे उसने अल्लाह ने उससे क्या काम लेना है। तो ये अपनी एक सक्सेसफुल इनिंग अल्लाह ताला ने मुझे सर्विस की था फरमाई, और एक मैं बड़े आला ओहदे से एज़ मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू रिटायर हुआ। और क्योंकि मेरा स्पेशली ये था कि मैंने क्योंकि करनी है सर्विस करने के बाद मैंने वकालत करनी है, और मुझे ऑफ़र बाकायदा चीफ मिनिस्टर साहब ने ऑफ़र की, क्योंकि आपको पता डेरा गाज़ी ख़ान का कमिश्नर था और मेरा तल्लक था उस्मान वज़ार से, और उन्होंने मुझे कहा था कि आपने रिटायरमेंट के बाद हमने अपनी टीम का हिस्सा रखना है और आपको बड़ी अच्छी असाइनमेंट देंगे। मैंने उसी वक्त कहा कि सर नहीं, मेरा आप जो
مزید نوکری میں نے نہیں کری، نوکری بڑی کر لی ہے، ایک آزادی کی زندگی گزارنی ہے، اور یہ وکالت ایک آزادی کی زندگی ہے جس میں آپ اپنے پوری صلاحیتیں جو آپ نے ایک ایکسپیرینس گین کی ہوتا ہے لائف میں، جو آپ کا لیگل نالج ہوتا ہے وہ اس کے مطابق ارننگ تو ہوتی ہے، فیس لینی ہوتی ہے، لیکن یہ سروس ڈلیوری ہے، لوگوں کی خدمت ہے، لوگوں کو قانونی مشورے دینے، ان کے کام کرنے، اور اللہ کا شکر ہے کہ میرے آج تک کوئی ایسا کلائنٹ نہیں جو میرے لیے دعائیں نہ کر رہا ہو، اور سب کے ساتھ میرا ایک بڑا فرینڈلی اور ریلیشن ہے. تو جب لوگوں کے کام ہوتے ہیں تو آپ مجھے اتنی دلی تسکین اور خوشی ہوتی ہے کہ اب میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا، اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے مجھے عزت بھی دی ہے، صحت بھی دی ہے، اور مجھ سے اچھے کام لے رہے ہیں، بڑے اچھے لوگ آتے ہیں. ابھی آپ بھی سامنے بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے دیکھا کہاں بہاولپور سے لوگ چلتے ہیں، ادھر آتے ہیں، کمپلیکیٹڈ ایشوز ہوتے ہیں. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہوں، میں بڑا مطمئن ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ بڑا خاص کرم کیا ہے اور بڑی عزت سے نوازا ہے. مجھے کبھی بھی فرق نہیں نظر آیا آج تک کہ میں کمشنر تھا یا ممبر بورڈ آف ریونیو یا ڈی سی او تھا، اس وقت جو عزت تھی آج اللہ نے اس سے مجھے بہت زیادہ عزت سے نوازا ہے. میں ہائی کورٹ کے ججز کے پاس جاتا ہوں، اعلیٰ جوڈیشری میں جاتا ہوں. تو یہ بڑی ایک بہت پروقار اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک اسائنمنٹ دی ہے، اور میں اس سے اللہ کا بہت شکر گزار ہوں. اچھا، میں 2 میسج آپ سے دلوانا چاہتا ہوں. ایک میسج نوجوانوں کو دلوانا چاہتا ہوں کہ ہر بچہ کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر بنوں گا. صرف ڈاکٹر کیوں، دنیا کے اور بہت سارے شعبے ہیں. آپ ہمارے نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے؟ دوسرا، آج کے اس میرے چھوٹے سے فورم سے آپ اپنے لیا کے ملنے والوں کو، دوستوں کو، لیا کے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے؟ نوجوان تو ظاہر ہے اس ریڑھ کی ہڈی ہے کسی بھی ملک کے لیے. کل کو ہمیں انہوں نے سکسیڈ کرنا ہے، اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہے، اس ملک کے معاملات سلجھانے ہیں. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ ایک ریسٹرکٹڈ نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک بچوں پہ والدین کو بھی چاہیے کہ پابندی نہ لگائیں کہ آپ نے ضرور ڈاکٹر ہی بننا ہے، پہلے اس کے مائنڈ میں ڈال دیں. اس کی صلاحیتیں دیکھیں. ہر بندے کو اللہ نے مختلف صلاحیتوں سے نوازا ہوتا ہے. کوئی اچھا بیوروکریٹ بن سکتا ہے، کوئی ڈاکٹر بن سکتا ہے، کوئی سائنٹسٹ بن سکتا ہے. تو اس طرح ہر شعبے میں جانا چاہیے جو لائق لوگوں کو. لیکن بیسک یہ چیز ہے کہ آپ کی جو ہے تربیت اچھی ہونی چاہیے، آپ اچھے انسان ہونا چاہیے، اور شروع میں آپ کی ایک منزل ہونی چاہیے کہ میں نے یہ محنت کر کے میں نے اپنے لیے بھی کرنا ہے، اپنے والدین کے بھی کرنا ہے، اپنی قوم کے لیے بھی کرنا ہے، اور ملک کے بھی کرنا ہے. سب سے زیادہ ضروری ہمارا ملک ہے، اور اس کے لیے جو بنیادی چیزیں ہیں وہ ہمیں اپنے دین کو جو بنیادی اصول ہیں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیے ہیں، اگر ہم ان کو تھام پہ چلتے ہیں، تھام کر کے چلتے ہیں، اور ہم نیکی سے کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ منزل بھی دیتا ہے. میں کبھی سوچا نہیں تھا کہ میں نے اس طرح بیوروکریسی میں آنا ہے، یا میں نے ڈپٹی کمشنر یا کمشنر بننا. ایک بیکورڈ ایریے سے میرا تعلق تھا جہاں پہ 15 کلومیٹر پہ میرا ہائی اسکول تھا، 7 کلومیٹر پہ مڈل اسکول تھا، پرائمری کا اسکول تھا ہی. جب میں نے داخل ہونا تو وہاں کریٹ کیا، تو وہاں سے اٹھا کے اللہ تعالیٰ نے مجھے کن کن مقامات پہ عطا کیا. تو یہ اللہ کی دین ہوتی ہے. توکل اللہ پہ رکھنا چاہیے، اپنی بندے کو ایفرٹ کرنا چاہیے. ہاں، دل شروع سے ایک اللہ نے مجھے دی تھی کہ میں محنتی تھا، محنت کرتا تھا، اور میں اپنے والدین کا بہت فرما بردار تھا. میں ان کا بڑا خدمت گزار تھا. میں رشتہ داروں سے اچھے سلوک کرتا تھا. میں ایسا شخص ہوں کہ میں آج الحمدللہ یہ کلیم کرتا ہوں کہ میرا کوئی رشتہ دار مجھ سے ناراض نہیں، نہ میں کسی سے ناراض ہوں. میرا کوئی دوست مجھ سے ناراض نہیں جس سے میں یا مجھ سے کوئی ناراض ہے یا میں ناراض ہوں. تو یہ اپنی ایک معاف کرنا اور معافی کر دینا، یہ ایک جو اللہ تعالیٰ نے صفت دی ہے، یہ اڈاپٹ کرنی چاہیے. اور جو اپنے فرائض اور فرائض کے ساتھ ساتھ جو حقوق ہیں آپ کے ارد گرد لوگوں کے، ان کو اڈاپٹ کریں تو اللہ تعالیٰ خیر و برکت آپ کے معاملات میں ڈالتا ہے، اور منزلیں خود آپ کے قریب آنا شروع ہو جاتی ہیں. جہاں تک لیا کا تعلق ہے تو لیا سے لوگوں کو میری طرف سے بہت سلام، اور ان کی محبت کا شکر گزار ہوں. میرے لیے بہت دعائیں بھی کرتے رہتے ہیں، مجھے کنوے بھی ہوتی رہتی ہیں. اور میں انشاءاللہ جلد میرا پروگرام ہے کہ میں آؤں گا اور 2 دن آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ گزاروں گا. سب سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. آپ کا بہت بہت شکریہ، موسٹ ویلکم. آپ آئیں، اور ہمیشہ کی طرح ہماری محبتیں اور ہماری عقیدتیں آپ پہ نچھاور ہوں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر دے، اور آپ کو صحت و تندرستی والی اور برکتوں والی زندگی عطا فرمائے. آمین. اللہ حافظ. اللہ حافظ.